أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وآل طاعتك اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मौका दिया कि हम लोग इकट्ठे होके अ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बनाए हुए इस जिस्म को हम इसकी किस तरीके से इससे मैक्सिमम बेनिफिट हासिल कर सकते हैं, हम वो जान सकें। आज हमारा जो आपको पता है कि हमने कुछ वीक्स से एक सिलसिला स्टार्ट किया है जिसमें हम इंटीग्रेटिव होलिस्टिक हेल्थ के बारे में, या फिर आप कह लें कि फितरा बेस्ड हेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं। तो हमने बुनियादी तौर पे एक पहला जो उसूल चंद हफ्ते पहले जिस पे हमने बहुत डिटेल से बात की थी, वो क्या था कि जो इंसानी जिस्म है या जो ह्यूमन बॉडी है, वो जानती है, इट नोज़ कि हाउ टू फिक्स इटसेल्फ। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इन्नेट इंटेलिजेंस दी है। और ये मैं बार-बार उसूल इसलिए दोहराती हूँ कि ये बुनियाद है, अगर आप इसको समझेंगे तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ इसी के ऊपर, इस फाउंडेशन के ऊपर ही हम और बिल्ड कर रहे हैं, तो आप फिर आगे भी चीज़ों को और क्लैरिटी से जान सकेंगे। तो जब हमें ये पता है कि हमारी जो बॉडी है या इंसानी जो जिस्म है, वो जानता है कि वो खुद को हील कैसे करे या खुद को फिक्स कैसे करे, और फिर ये भी है कि वो फिक्स करना भी चाहता है। ये भी नहीं है कि नहीं वो चाहता नहीं है करना, वो फिक्स करना चाहता है। वो डिज़ाइन ही अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरीके से किया है कि डिज़ाइन टू हील, इन अदर वर्ड्स अगर ये बोलें। तो फिर एक सवाल उठता है कि वो फिक्स क्यों नहीं कर पा रहा? तब हमारे जिस्म जो आज हम सब लोग हैं, हम लोगों का जिस्म क्यों हमें ऐसे लगता है कि वी आर ऑलवेज़ डिपेंडेंट ऑन अदर फैक्टर्स एंड थिंग्स एंड डॉक्टर्स एंड हर वक़्त बीमारी और परेशानी। तो इस सारे chaos में, फ़िज़िकल, मेंटल में हम क्यों रहते हैं? तो इसी चीज़ के लिए, इसी को एड्रेस करने के लिए हमने पहले भी एक फर्स्ट सेशन भी किया था, और इसी को एड्रेस करने के लिए हम अब एक छोटी-सी सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। इंशाल्लाह वीकली एक क्लास हुआ करेगी, जो बात करेगी कि फैक्टर्स दैट ब्लॉक नेचुरल हीलिंग, यानी कि जो नेचुरल हीलिंग अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे जिस्म को वदीयत फरमाई है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम सब में है, वो क्या चीज़ है, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो उस हीलिंग को ब्लॉक कर रहे हैं। तो ये एक जो हमारा सीरीज़ है वो चलेगी, और इसमें हम जो बहुत मेन टॉपिक्स हैं, जैसे आज हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हम बात करेंगे, जैसे कि हमारा टॉपिक अनाउंस्ड है कि इम्पोर्टेंस ऑफ स्लीप, या स्लीप डिप्राइव्ड होने से क्या होता है कि बॉडी कैन नॉट हील इटसेल्फ, उस पे बात करेंगे। लेकिन इसी तरह हमारे अगले आने वाले हफ्तों में हमारी जो और जिन टॉपिक्स पे बात रहेगी, जैसे पुअर न्यूट्रिशन एंड फूड, ये भी एक रीज़न है कि जो ब्लॉक बन जाती है हमारी नेचुरल हीलिंग के रास्ते में। इसी तरीके से डिस्टर्ब्ड गट, हमारा गट अगर डिस्टर्ब है तो वो ब्लॉक है एक। इसी तरीके से क्रॉनिक स्ट्रेस जो हो गया, या फिर डिहाइड्रेशन या मिनरल इम्बैलेंस हो गया, लैक ऑफ सनलाइट एंड फ्रेश एयर। तो इन टॉपिक्स को हम एक-एक करके बात करेंगे। ये वो सारे ब्लॉक्स हैं जिनको हम अंडरस्टैंड करेंगे। जब हम इसको इल्मी तौर पे समझ लेंगे, हम अपनी ज़हन साज़ी करेंगे कि हमने ये फैक्टर्स, ये ब्लॉक्स हटाने हैं, ताकि हमारा जिस्म जो अपनी इननेट हीलिंग की या फ़िक्स करने की पावर है, वो हम उसको वापस थमाएँ। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये जो इतना डॉक्टर और फार्मास्यूटिकल फर्म्स पे इतना डिपेंड कर बैठे हैं, हमारी इवन पैदा होने वाला एक दिन का बच्चा भी, तो हम उससे इस तरह खुद को इंशाल्लाह बाहर निकाल सकेंगे। हैविंग सेड ऑल दिस, एक तमहीद थी, हम आज के टॉपिक पे आते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। आज का हमारा टॉपिक, एज़ आई सेड अर्लियर, के इम्पोर्टेंस ऑफ स्लीप। अब आप पूछेंगे कि इतने अहम टॉपिक थे, कि कितने अहम ऐसे-ऐसे ब्लॉक्स हैं जो नेचुरल हीलिंग को, हमारे जिस्म की नेचुरल हीलिंग को रोक रहे हैं। तो सबसे पहले हमने स्लीप के ऊपर बात करना क्यों चाही? तो मेरे हिसाब में मुझे ऐसे लगा सर्च करने के बाद कि स्लीप सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है। एक्चुअली स्लीप बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है। ये बिल्कुल फाउंडेशनल लेवल के ऊपर है। अगर हम इसको दुरुस्त करेंगे
تو انشاءاللہ العزیز اس کے اوپر جو ہمارے اور چیزیں ہم آہستہ آہستہ سمجھنا شروع ہوں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اگر سارے فیکٹرز بھی انٹیکٹ ہوں لیکن اگر ہماری نیند ٹھیک نہیں ہے تو ہماری باڈی ریپیئر نہیں کر پائے گی، اس کو وہ ٹائم ہی نہیں ملے گا، وہ سلاٹ ہی ہم اس کو اویلیبل نہیں کر رہے، اس لیے آج ہم سب سے پہلے سلیپ کو دیکھ رہے ہیں۔ تو بسم اللہ، سب سے پہلے جو پہلی اہم ترین چیز ہے وہ پرپز آف سلیپ، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے اس پوسٹر کے اوپر بھی میں نے لکھا ہوا ہے کہ سب سے پہلے ہم بات کریں گے پرپز آف سلیپ کے اوپر۔ تو کامن سی بات ہے، ہمیں پتہ ہی ہے کہ ہم آرام حاصل کرنے کے لیے سلیپ، لیکن وی گنا بی گوئنگ لٹل ڈیپر دین سرفیس لیول، کہ ٹھیک ہے ہم آرام تو کرتے ہیں لیکن نیند کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بس غیر اہم ہو، بس پورے دن میں تھکے تو کسی ٹائم جا کے تھوڑی دیر آپ سستا لیں یا لیٹ جائیں، یا یہ وقت کا ضیاع، یا یہ اس کو ڈیلے کر کے یہ بعد میں پورا کر لیں گے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ سلیپ از ناٹ شٹ ڈاؤن، اٹ از موسٹ ایکٹیو ہیلنگ فیز آف ہیومن لائف۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا کہ ہم ایک اصول یہ لرن کر رہے ہیں کہ ہیومن باڈی کین ہیل اٹ سیلف، تو یہ ایک اصول ہم نے یاد کر لیا۔ اسی طریقے سے ایک اصول آج اور یاد کر لیں کہ سلیپ از ناٹ شٹ ڈاؤن اونلی، اٹ از موسٹ ایکٹیو ہیلنگ فیز آف ہیومن لائف۔ یہ ہماری ہم انسانوں کا جو ہیومن باڈی ہے اس کے لیے سب سے ایکٹیو رول جو اس کی ہیلنگ کا ادا کرتا ہے، وہ کیا ادا کرتی ہے؟ وہ سلیپ ادا کرتی ہے۔ جیسے سورہ نبا میں آتا ہے آیا نمبر 30th سورہ کی جو پہلی 30th جز کی جو پہلی سورت ہے اس کی 9th آیا کہ وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، تو کہ ہم نے بنایا رات کو کیا ہم نے رات کو بنایا سبات کسے کہتے ہیں؟ سبات کا معنی ہی یہ ہے کہ ظاہری جو ایکٹیویٹی ہے نا یا سرگرمی ہے وہ آپ روک دیں تاکہ انٹرنل ریپیئر یا انٹرنل جو اندرونی ہماری مرمت ہے وہ مکمل ہو سکے۔ تو یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں پوائنٹ کیا ہے کہ سبات لفظ ہی یہ ہے کہ آپ اپنا ظاہر کو اب روک دیں، اب آپ اپنی سینسز کو آرام میں لے جائیں، آپ جو بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں آپ اس کو سرگرمی کو روکیں تاکہ کیا ہو، ریسٹنگ پوزیشن میں آپ جائیں گے اور آپ کا انٹرنل ریپیئر جو ہے وہ اس ٹائم میں ہوگا۔ یعنی دن بھر جو جسم میں جتنا بھی ہمارا ویئر اینڈ ٹیئر ہوتا ہے، ہم جتنا بھاگتے دوڑتے ہیں، ادھر ادھر ہم جا رہے ہوتے ہیں، سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں، وہ رات میں اب کیا ہو گیا، جسم تھک گیا ہے تو رات میں اب کیا ہے، جب تک کہ ہم نیند کے لیے نیند میں جائیں گے تو جسم اس وقت ریپیئر کرتا ہے، جسم اس وقت ریفیول کرتا ہے، اس کا اپنا طریقہ ہے کام کرنے کا۔ تو یہ ایک ہمیں بیسک سی چیز ہے جو اب ہم نے دیکھ لی کہ یہ ہماری کیا ہے، یہ پرپز آف سلیپ ہے۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ اس کی سر دست بات جو ہمارے پاس دوسری چیز آتی ہے وہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات کو نیند کے لیے کیوں بنایا؟ اللہ نے رات کو نیند کے لیے کیوں بنایا؟ آپ یہ دیکھیں کہ یہ نیچرل، جیسے آپ نے کہا کہ شٹ ڈاؤن ٹائم ہے فار پیس، فار سکینہ، فار ٹرنکویلٹی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں نا قرآن میں اور جگہوں پہ بھی آتا ہے کہ وَجَعَلَ اللَّيْلَ لِبَاسًا، کہ ہم نے بنایا رات کو آپ کے لیے کیا بنایا؟ لباس بنایا، کورنگ بنایا۔ ایک اور جگہ فرمایا رات کو تمہارے لیے سکون کا باعث، ٹرنکویلٹی کا باعث بنایا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ رات کو نیند کے لیے کیوں بنایا؟ یہ سکون کے لیے بنایا۔ اور اب سائنس کیا کہتی ہے؟ سائنس بتاتی ہے کہ ہمارے جو باڈی کلاک ہے جو ہمارے سینٹرل برین میں ہے، جسے سپرا کرزمیٹک نیوکلس کہتے ہیں، سپرا کرزمیٹک نیوکلس، SCN یہ اس کا نام ہے، آپ SCN ہی بے شک بولیں اگر وہ آپ کو لمبا لگ رہا ہے، سپرا کرزمیٹک نیوکلس۔ تو یہ جو SCN ہے یہ ہمارے برین کے اندر ہے، یہ باڈی کلاک ہے، تو وہ روشنی اور رات کے اندھیرے کو سگنل کی طرح پرسیو کرتی ہے۔ یعنی دن کی روشنی ہوتی ہے تو وہ ہماری آنکھوں سے جیسے ہی روشنی اندر جاتی ہے تو ہمارے برین کے سینٹرل اس SCN باڈی کلاک کو کیا سگنل جاتا ہے کہ روشنی ہو گئی ہے، دن ہو گیا ہے، اب ہمارا
क्या स्टार्ट हो गया है, दिन की एक्टिविटी स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी तरफ जैसे ही अंधेरा परसीव होता है, मगरिब होती है, मगरिब के बाद का टाइम होता है, जैसे ही डार्कनेस हिट आवर आईज, तो हमारा जो ऑप्टिक नर्व्स है उसके जरिए से हमारी बॉडी को अंदर सिग्नल जाता है, और सिग्नल सीधा वो SCN में जाता है, सुप्राक्रिस्मेटिक जो न्यूक्लियस हमारा बॉडी की क्लॉक है, उसको जब सिग्नल जाता है कि अब तो रात हो गई है, जैसे ही रात हुई, मगरिब के बाद का टाइम हुआ, तो अब इस जो हमारी बॉडी क्लॉक है या SCN है, इसने क्या किया, हमारे ब्रेन के अंदर सेंट्रल ब्रेन में एक पीनियल ग्लैंड होता है, उसको ये कम्युनिकेट करता है ये बॉडी क्लॉक, और क्या कहता है कि रात के 9 मतलब बजने वाले टाइम में, ये मतलब हम थोड़ा सा इस तरह ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हम लोगों को समझ आ सके। वो ये तो नहीं कहता होगा कि रात का 9 बज गया, बिकॉज बॉडी क्लॉक डजंट वर्क लाइक आवर क्लॉक्स, बट फिर भी यानी रात हिट कर गई है, अब थोड़ी देर बाद आराम का टाइम होगा, तो वो पीनियल ग्लैंड को क्या कहता है कि अब मेलेटोनियन और उसके साथ के कुछ जो वो हार्मोन्स हैं वो रिलीज कर दे। अब आप ये देखें कि ये जो मेलेटोनियन और कुछ और हार्मोन्स के ऊपर हम यहाँ से देख लेते हैं कि जैसे ही यानी अब रात हुई, हमारी आंखों से रात का अंधेरा हमने देखा, हमारी वो जो सन वाली लाइट थी वो चली गई, और डार्कनेस बॉडी ने परसीव कर ली, हमारी आंखों को पता चला, हमारे अंदर ब्रेन को पता चला, हमारे बॉडी क्लॉक को पता चला, बॉडी क्लॉक ने एकदम हमारे ब्रेन के पीनियल ग्लैंड से कम्युनिकेट किया कि इस फलां हार्मोन को सेक्रीट करो या रिलीज करो, एंड दैट इज मेलेटोनियन। और आपको पता है मेलेटोनियन बहुत आजकल हाल को एवरीबॉडी टॉकिंग अबाउट मेलेटोनियन, बट आई विल बी टॉकिंग लिटिल मोर अबाउट इट कि ये सिर्फ स्लीप हार्मोन नहीं है। दिस इज नॉट, मेलेटोनियन इज नॉट जस्ट अ स्लीप हार्मोन कि भाई ये रिलीज होगा तो सिर्फ आपको नींद आएगी, बल्कि जो इसका इससे बहुत अहम पॉइंट है वो ये है कि ना सिर्फ स्लीप होगी मेलेटोनियन के साथ, इसको जो एक और फेमस नाम है इसका वो है फिक्स एंड रिजुवेनेट नाइट टाइम हार्मोन, कि ये आपको फिक्स भी करेगा और ये आपको एनर्जेटिक भी करेगा, और ये आपका वो जो एक एक आपका सेल लेवल तक का जो रिपेयर है वो इसके थ्रू आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट हो जाता है। यही नहीं, इस मेलेटोनियन के साथ क्या एक और चीज होती है कि मैंने जैसे आपको बताया कि सेल लेवल का रिपेयर शुरू हो जाता है, और हमारे इम्यून को रेगुलेट करता है, और हमारे जो एक हार्मोन है जिसका मैं अभी थोड़ी देर बाद थोड़ी सी डिटेल से जिक्र करूंगी, लेकिन उसको सिर्फ सुन लें कि ये हार्मोन जो है वो ग्लियल सेल्स को एक्टिवेट कर देता है। ये कौन से सेल हैं ग्लियल सेल्स? ये हमारे ब्रेन की सफाई करते हैं, इसके ऊपर मैं बाद में आती हूँ। ये उनको एक्टिवेट कर देता है। अब आप देखें कि जिस लम्हे जैसे ही रात हुई, ये हमारी आंखों के साथ ये अंधेरा जो नेचुरली अंधेरा डार्कनेस हुई वो टकराया, ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हुई, मेलेटोनियन की सिक्रीशन हुई, यानी ये हार्मोन रिलीज हुआ, इस हार्मोन ने इमीडिएट चंद काम करना शुरू कर दिए। और आपको पता है कि ये कौन सा टाइम है जिस टाइम पे मेलेटोनियन जो है वो सिक्रीट होना शुरू होता है? ये रात के 9 बजे। अगर आप सर्कैडियन उसमें जाके आप साइकिल को देखें तो रात 9 बजे, जैसे सैयद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रात इशा के बाद पसंद फरमाते थे कि सो जाएं, तो आप देखें कि ये हमारी सुन्नत से और हमारी बॉडी के लिए ये कितनी खूबसूरत रिपेयरिंग टाइम स्टार्ट हो जाता है इधर से। और यूजुअली 9 PM और 10 PM के दरमियान हम कब सो रहे होते हैं। तो अब आप ये देख लें कि नाउ दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइम जिसमें पहली बॉडी का रिपेयर वर्क स्टार्ट होता है, बॉडी का रिपेयर वर्क स्टार्ट होता है, बॉडी की रिजुवेनेशन स्टार्ट होती है, बॉडी का जो है वो क्लीनिंग स्टार्ट होती है, ब्रेन के अंदर की क्लीनिंग स्टार्ट होती है, और इम्यून सिस्टम रेगुलेट होता है। ये एग्जैक्टली 9 o'clock से स्टार्ट हो जाता है। अब एक बंदा है वो भाग दौड़ रहा है, वो मार्केट में है, वो शॉपिंग कर रहा है, वो स्क्रीन के ऊपर बैठी हुई है या बैठा हुआ है, तो मुझे आप बताइए कि हाउ कम ब्रेन इज गोइंग टू स्टार्ट दिस? वो नेचुरल रिदम जो या नेचुरल क्लॉक जो हमारी बॉडी क्लॉक है वो हम लोग उसको फॉलो ही नहीं करते, डिस्टर्ब कर देते हैं उसको। तो ये जो प्रोसेस है ये क्या हो जाता है, ये सारा का सारा अपनी जात में हिल जाता है। बहरहाल मैं अभी क्या
نہیں ہوتا اس پہ بات نہیں کر رہی، لیکن ابھی میں اس پہ بات کر رہی ہوں کہ ایکچولی ایک ہمارا جو آئیڈیل سائیکل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طریقے سے بنایا ہے اس کے اندر ہوتا کیا کیا ہے. تو یعنی یوں سمجھیں کہ رات کا ٹائم یعنی رات اللہ کا بنایا ہوا شفا خانہ ہے گویا. رات اللہ کا بنایا ہوا ریپیئر سینٹر ہے، وہ میڈیکل سینٹر ہے یا شفا خانہ کہہ لیں اس کو، جو کچھ بھی آپ نام دے لیں. اچھا یہ صرف ایک آپ کو میں نے ایک بات کی کہ ایک ہارمون یہ ہے. اب دوسرے ہارمون کو دیکھتے ہیں، اس کے بارے میں بھی اکثر لوگ بہت سارے اینگل سے ذکر کر رہے ہوتے ہیں. تو دوسرا ہارمون کیا ہے؟ سیروٹونین. اب سیروٹونین جو ہے often it is called mood hormone. تو اگر ہم 9 بجے اور اس کے بعد اپنے آپ کو ریگولیٹ کرتے ہیں سونے کے لیے، تو یہ جو موڈ ہارمون ہے یہ ہیپینس ہارمون والی فیلنگ اور وہ ریلیز کرتا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ آف کورس اگر ہم یہ ٹائملی کر رہے ہیں تو یہ تبھی ہوگا. تو یہ ہم اگر ٹائملی سو رہے ہیں، میلیٹونین ریلیز ہو رہا ہے، اس کے بعد ہمارا اس سائملٹینیسلی ساتھ یہ سیروٹونین بھی ریلیز ہو رہا ہے. اگر ہم ریلیکس ہیں تو ہماری باڈی، اگر ہم اپنے باڈی کو ریلیکس کر کے اپنی وہی دعائیں پڑھ کے اپنی سورہ ملک پڑھ کے دروشی پڑھتے ہم سوئے ہیں، تو کوئی اس میں دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ کہ یہ پروسیس سائملٹینیسلی ہمارا باڈی کے اندر مینٹل لیول پہ ہمارا سٹارٹ ہو جاتا ہے اور ہیپی ہارمون ریلیز ہونے لگ جاتے ہیں. اسی طریقے سے ایک اور ہارمون ہے جو ساتھ ہی ریلیز ہوتا ہے اسی ارلی ٹائم سے رات مڈ نائٹ تک جو ریلیز ہوتا ہے. یہ جو اوپر والے دونوں ہیں یہ بھی ارلی ٹائم سے لے کے 9 سے لے کے یعنی 2 کے درمیان تک یہ ریلیز ہوتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر 9 o'clock ایگزیکٹلی نو بڈی ہٹس تو یہ نہیں ہو سکے گا، ہوتا رہتا ہے، لیکن آئیڈیل ٹائم کی بات ہو رہی ہے. اچھا اس کے بعد ایپی تھیلامائن ایک وہ ہے ہارمون ہے. یہ اب ہمارا کتنا بڑا ایشو ہے کہ ہم لوگ بعض اوقات چیزوں کو سیکھ نہیں پا رہے ہوتے، یا ہماری لرننگ کیپیسٹی بہت ڈیمیج ہوئی ہوئی ہوتی ہے، یا ہم کوئی چیز نئی لرن نہیں کر پا رہے ہوتے، ریٹین نہیں کر پاتے، یاد نہیں کر پاتے، اور ساتھ میں ہماری جو ڈی جنریٹو یا ہماری جو باڈی بہت جلدی جو ہے وہ ایج کرنا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ ڈیفینیٹلی وی آر ناٹ سلیپنگ پراپرلی. تو یہ جو ہارمون ہے ایپیتھیلامائن، یہ لرننگ کیپیسٹی کو انکریز کرتا ہے اور ایجنگ جو ہے وہ سلو ڈاؤن کر دیتا ہے. سوچیں آپ، سبحان اللہ. اور اس کے ساتھ مطلب اب میں کتنے ہی بتاؤں اور، لیکن یہ ہے کہ میں نے یہ سوچا 3-4 آپ کے سامنے ذکر کر دوں. ایک اور ہے with a big hard name but it's there، اور وہ پین کلر کے طور پہ کام کرتا ہے. اگر آپ کی باڈی میں کہیں پین ہے، تکلیف ہے، درد ہے، تو وہ سلولی ریلیز ہو کے آپ کی باڈی کو ریلیکس کرتا ہے، مسل ریلیکسنٹ کے طور پہ کام کرتا ہے وہ ہارمون آپ کے لیے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ کتنی اہم ایکٹیویٹی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات کو نیند کے لیے بنایا، اور رات جب ہم پراپرلی اس نیند وہ جو ہماری سرکیڈین ردم ہے، یعنی جو اپنی باڈی کلاک ہے، اگر ہم اس کو فالو کر لیتے ہیں تو بیٹھے بیٹھے یعنی آپ کی فکسنگ اور ریجوینیشن سٹارٹ ہو جائے گی، آپ کی لرننگ کیپیسٹی انکریز کرے گی، آپ کی ایجنگ سلو ڈاؤن ہو جائے گی، آپ کا موڈ ہارمون جو ہے وہ آپ کا ہیپینس ریلیز کر رہا ہے، آپ کے ریپیئر ہارمونز ایٹ ورک ہیں. مطلب ہاؤ مینی تھنگز وی جسٹ، اللہ کے اس حکم کے مطابق کہ رات کو سکینہ بنایا ہے، رات سکینت کے لیے ہے، اور ہم نے اس کو اسی طرح سمجھ کے اپنی تمام چیزوں کو الائن کیا ہے اور اپنی باڈی کلاک کو فالو کر رہے ہیں ہم، اور یہ ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے. اب نیکسٹ پوائنٹ پہ آتے ہیں ہم، جو کہ آج کی کلاس کا آف کورس اٹس کلائمیکس پوائنٹ، بہت اہم ترین پوائنٹ ہے کہ نیند کے دوران یعنی واٹ از ہیپننگ ڈیورنگ سلیپ. نیند کے دوران جسم کیا کرتا ہے؟ نیند جب ہم سو گئے، کیونکہ ہم نے پہلے ہی کہا کہ جو ہماری نیند ہے وہ شٹ ڈاؤن نہیں ہے، اٹس اے موسٹ ایکٹیو ہیلنگ فیز آف ہیومن لائف. تو ہیلنگ فیز ہے یہ ہیومن لائف کا. اچھا پھر بھلا کیسے ہیلنگ ہوتی ہے؟ تھوڑا سا تو بات ہم نے اوپر کی کہ ہاں یہ ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں، لیکن کچھ تھوڑا اور ڈیٹیل سے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ نیند کے دوران جسم کیا کیا کر رہا ہوتا ہے. تو سب سے پہلا جو پوائنٹ ہے جو آپ کو لکھنا بھی چاہیے، اور مجھے لگتا ہے کہ
हम सब लोगों को वल्लाही इसकी अंडरस्टैंडिंग, और स्पेशली यूथ अपने आप को इतना इतना वल्नरेबल बना चुकी है, बिला वजह रात 12 1 2 बजा के मतलब सोना और फिर थके रहना। और ये सारी जो इतनी मैं चीजें पढ़ रही थी और मुझे दिल किया मैं एक एक जगह एक एक ग्रुप में और स्पेशली लोगों को मैसेजेस करूं, खुदारा आज आके थोड़ी देर के लिए टाइम निकाल के सुन लें, क्योंकि हमारी यूथ अपने आप को इतना खराब कर रही है। मतलब बड़े भी खैर, कोई भी कम नहीं है इस वक्त, लेकिन यूथ बहुत बच्चे अपने आप को बिल्कुल ऑपोजिट सर्कल चला रहे हैं। तो फिर ऑटोमेटिकली उनको वो एज कर रहे हैं, वो वीक हैं, वो खुश नहीं हैं, एंजाइटी में हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। तो अब ये वाला आप पॉइंट जरा सबसे पहले देखिए कि ये जो रात अगर आप अर्ली आप प्रॉपरली इस रिदम को फॉलो करते हुए आप सो जाते हैं, तो सबसे पहला जो एक नुक्ता वो क्या है कि दिमाग की सफाई, यानी कि ब्रेन क्लीनिंग, मेन हाउस क्लीनिंग कह लें, या जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है वो नाइट स्लीप का, कि मेन हाउस और ब्रेन क्लीनिंग। तो अब समझते हैं कि ब्रेन क्लीनिंग क्या है और कैसे होती है। लेकिन दिमाग असल में क्या है, हमारे जहन में दिमाग का क्या है, हमें हमारे जहन में आता है ना कि एक पिक्चर सी आती है कि एकदम मेरे और आपके जहन में वो दिमाग आ गया होगा जो हमें अक्सर गूगल दिखाता है, या वो ठीक है वैसी ही शक्ल है, लेकिन ओरिजिनली क्या है, इट्स अ कलेक्शन ऑफ सेल्स, बहुत सारे सेल्स की कलेक्शन बन के, बॉन्ड बन के वो एक शक्ल बनी हुई है ना। तो कलेक्शन ऑफ सेल्स है, इसमें दो ब्रेन सेल ग्रुप्स हैं। इस यानी इस जो हमारा दिमाग है या हमारा ब्रेन है, इसमें दो ब्रेन ब्रेन सेल ग्रुप्स हैं, दो तरह के सेल्स के ग्रुप्स हैं हमारे ब्रेन के अंदर। वो जो एक हम बहुत कॉमनली हमें पता है कौन सा, न्यूरॉन सेल्स, हमें बहुत कॉमनली अल्हम्दुलिल्लाह पता है। दूसरा यूजुअली हमें इतना नहीं पता होता अंटिल के कोई साइंस स्टूडेंट है, वो क्या है, ग्लियल, GLIAL, ग्लियल, ग्लियल सेल्स, न्यूरॉन सेल्स एंड ग्लियल सेल्स। ब्रेन के अंदर ये दो मेजर ग्रुप्स हैं इन सेल्स के। ये दोनों इकट्ठे काम करते हैं ताकि हमारा ब्रेन अपना फंक्शन अदा कर सके। ऑफ कोर्स हर जगह की तरह आपको पता है कि जैसे ये जैसे हम घरों की सफाई करते हैं, क्लोजेट्स की सफाई करते हैं, कमरों की सफाई करते हैं, छोटे छोटे कप, चीजों, प्लेट्स, हर चीज की सफाई करते हैं, तो ब्रेन इतना ज्यादा फंक्शन कर रहा है। आपको पता है कि हमारा सारी बॉडी, उसका जो एक एक बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स हैं, वो इसी नर्वस सिस्टम के थ्रू ही काम कर रहे होते हैं, और हमारे जो ब्रेन के जो न्यूरॉन सेल्स हैं उन्हीं की एक्टिविटी से ये सारा का सारा कुछ चल रहा होता है। तो ब्रेन सेल्स जो हमारे पूरा दिन हमारा वो फायरिंग एंड रीवायरिंग एंड वायरिंग कर रहे होते हैं, और नर्वस सिस्टम की जो मैसेजिंग और पूरी बॉडी को कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, तो उससे होता क्या है कि बहुत ज्यादा मेटाबॉलिक वेस्ट निकलता है। उनकी इस एक्टिविटी से ब्रेन के अंदर मेटाबॉलिक वेस्ट जनरेट होता है। तो ये जो मेटाबॉलिक वेस्ट है, ये क्या कर ये कौन साफ करता है, ये यही ग्लियल सेल्स। न्यूरॉन्स तो वो फायर एंड वायर करते हैं, पूरी कम्युनिकेशन चल रही होती है, और जो दूसरी टाइप के मैंने बताया ना ग्लियल सेल्स, ये उस जो मेटाबॉलिक वेस्ट होता है ना ब्रेन का, जितना भी नर्वस सिस्टम की जो कम्युनिकेशन न्यूरॉन सेल्स के थ्रू होती है, उसका जो वेस्ट निकलता है उसकी क्लीनिंग ये ग्लियल सेल्स कर रहे होते हैं। अच्छा, जो ग्लियल सेल्स जब ये क्लीनिंग करते हैं तो ये कब करते हैं, ये रात को करते हैं, दे वर्क एट नाइट। और आप ये देखें कि दिमाग रात को जो है, अगर आप अच्छी स्ट्रॉन्ग उस बहुत डीप स्लीप में चले गए हैं ना, तो आपका दिमाग जो है ना वो सिकुड़ जाता है, श्रिंक कर जाता है। और जैसे ही दिमाग श्रिंक करता है ना, तो उसमें से उस वक्त रात के वक्त न्यूरोटॉक्सिन्स जो हैं, जो भी हमारे न्यूरोटॉक्सिन्स या मेटाबॉलिक वेस्ट है, वो यूं समझें कि वो सारा का सारा विजिबली सामने आ जाता है, और वहां पे जैसे आयल्स बन जाती हैं, जगहें छोटी छोटी बन जाती हैं। तो वो सारे जो ग्लियल सेल्स है ना, वो उन सारी जगहों की क्लीनिंग करती हैं, सफाई करती हैं, और ये प्रोसेसिंग हो रही होती है। और आपको पता है, यहाँ पे मैं एक नुक्ता एज अ साइड नोट जरूर बताऊंगी कि सबसे ज्यादा जो ब्रेन वेस्ट क्रिएट होता है वो नेगेटिव इमोशंस से होता है। नेगेटिव इमोशंस, स्ट्रेस, गुस्सा, नफरत, ये जो चीजें हैं ना, इनसे सबसे ज्यादा ब्रेन वेस्ट क्रिएट होता है, और इसी की वजह से जो ब्रेन टिश्यू होते हैं वो डैमेज होते हैं। तो अब यहां से एक नुक्ता हमें एक और हाथ लग गया, बहुत अहम,
کہ اگر ہم لوگ رات کو پراپر سو نہیں رہے تو جو ہمارا برین ویسٹ ہے اس کو کلیننگ نہیں ہوگی پراپر، اور کلیننگ نہیں ہوگی تو اسی طرح ہم انکلینسڈ جب ایک اور صبح کریں گے اسی کے ساتھ پھر ہم اگلے دن کا اور زیادہ کلٹر اور وہ میٹابولک ویسٹ اور برین ویسٹ اور نیگیٹو ایموشنز اور لے کے بیٹھیں گے. اینڈ دس از کالڈ کہ وہ آہستہ آہستہ پیچھے جا کے سب کانشیس میں جمبل اپ ہو جاتا ہے، جمع ہو جاتا ہے، اور پھر یہ کرونک ڈپریشن اور اس طرح کی چیزیں بن جاتی ہیں. تو اس بات کو ذہن کہ نیند کتنا امپورٹنٹ رول ہے ایک یہ، اور دوسرا پھر وہ والا ایک نقطہ ساتھ پلیز ملا لیں، کیونکہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہم انٹیگریٹو ہولسٹک ہیلتھ پڑھ رہے ہیں، تو ہم صرف جسمانی ایسپیکٹ کو بات نہیں کر رہے، ہم ایموشنل کلیننگ کی بات کر رہے ہیں، ہم اسپرچول اپ گریڈیشن کی بات کر رہے ہیں. تو یہاں پہ یہ نقطہ ذہن میں رکھ لیں کہ نیگیٹو ایموشنز لے کے سونا وہ کسی حد تک کلیننگ ہوتی ضرور ہے، لیکن اس کو ہمیں کیا کہا گیا ہے کہ آپ معاف کر کے سوئیں. نہ جانے ہم اگلے دن اٹھ پائیں گے یا نہیں اٹھ پائیں گے، نہ جانے ہمارا اگلا دن اور کیا پریشر لے کے آتا ہے. تو معاف کرنے سے معاف کر کے سوئیں. اور سائنس نے بہت سارے ایکسپیریمنٹ کیے ہیں. جب میں ریسرچ کر رہی تھی تو بہت مزے کی چیز میرے سامنے آئی اور مجھے بہت اچھی لگی کہ کسی بک میں یہ بات میں نے پڑھی کہ معاف کرنے سے یہ جو گلیل سیلز ہیں نا یہ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، یہ موسٹ ایکٹیویٹنگ پوزیشن میں چلے جاتے ہیں when you are forgiving someone. اینڈ یہ سب سے زیادہ جو ہے وہ کلینزنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں، اور جو نیورو ٹاکسنز ہوتے ہیں اور نیورو سٹریس جو ہوتا ہے یہ اس کو کلین کر کے ایز اور کرتے ہیں اور ریلیکس کرتے ہیں، اور آف کورس برین جو ہے وہ نیو وے سے ایکٹیویٹی کے لیے تیار ہو جاتا ہے. سو سبحان اللہ، آپ امیجن کریں کہ ہاؤ پاورفل. تو دماغ کی صفائی ہماری، ہماری ابھی وی کین ناٹ اپروچ برین، بٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سسٹم ایسا بنایا ہے. لیکن کیونکہ ہم اس سسٹم کو فالو نہیں کر رہے، ہم اپنی باڈی کلاک کو فالو نہیں کر رہے، ہم اپنی سرکیڈین ردم کو فالو نہیں کر رہے، تو جس کی وجہ سے ہمارا یہ جو میس ہے ہمارا اندر ہی رہ جاتا ہے، اور ہم رات 12-1-2 بجے تک تو سوتے نہیں ہیں، نہ ہمیں نون ریم سلیپ ملتی ہے، یعنی جو جس کا ہم آگے ذکر کریں گے، جو باڈی کو ریپیئر کرنے کا ٹائم ہوتا ہے نہ ہمیں وہ ملتا ہے، اور ایک خاص ٹائم ہوتا ہے جو ذہنی جذباتی ریپیئر کرتا ہے، اس کو میں آگے جا کے بات کرتی ہوں، ہمیں وہ بھی ٹائم نہیں ملتا، اور ہم بس ایک بے حال ہو کے سوتے ہیں، نہ ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہمارا حال ہے، اور ہماری باڈی انسٹیڈ آف اس سارا ریپیئر اور ریجیونیٹ اور فکسنگ پروسیس سے گزرے، اس کے بجائے وہ الٹا سٹریس میں آ جاتی ہے. ہمارے آرگن ایکچولی ہمارے ہاتھوں سٹریسڈ ہیں. تو آپ سوچیں کہ آر ہارمونز، آر بایومز، آر بیکٹیریاز، آر نیورونز، مطلب ایوری تھنگ، اٹس ناٹ جسٹ وی آر اسٹریسڈ، ہماری یہ چیزیں بھی ہمارے غلط ڈیسیژنس کی وجہ سے اسٹریس میں ہیں. سو انشاءاللہ العزیز ہم اپنے نیکسٹ پوائنٹ پہ چلتے ہیں. آپ نے ان میں سے پلیز اگر آپ صرف 2-3 پوائنٹس بھی لکھ لیں تو آئی وڈ رادر سے کہ یہ بہت اہم ہو جائے گا. یہ آپ کو دوبارہ آپ ملٹیپل ٹائمز اس کو سوچیں گے، ریفلیکٹ کریں گے، اپنی فیملی کے ساتھ ڈسکس کریں گے، تو آپ لوگ اوور آل کچھ بہتر چوائسیز میک کر سکتے ہیں. تو اس کی طرف آخر میں آتے ہیں کہ ہم کیسے کیسے بہتر چوائسیز میک کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم بات کر رہے ہیں کہ نیند کے دوران جسم کیا کرتا ہے. پہلا پوائنٹ ہم نے کلیئر کیا کہ ہمارا برین کلیننگ ہوتی ہے، اور برین کلیننگ صرف فزیکل لیول پہ نہیں ہوتی، ایموشنل لیول پہ بھی ہوتی ہے. یہ دونوں چیزیں چل رہی ہیں ساتھ ساتھ. تو یہ چیز ہم نے کور کی. اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ بہت اہم ہے. اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑی سی سائنس آپ کو سمجھنی پڑے گی. پلیز اسٹے ود می. میں 3 منٹ لوں گی، 4 منٹ لوں گی، لیکن آئی لیٹ یو نو کہ واٹ ایگزیکٹلی اٹ از. کچھ لوگوں کو بہت اچھے سے پتا ہوگا، لیکن کچھ لوگوں کے لیے might be the terms will be new, but still inshallah things gonna be okay. So ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیند کے دوران جسم دماغ کی صفائی کے بعد اور کیا کرتا ہے؟ میٹابولزم. میٹابولزم ایک ٹرم ہے جو وہ صرف نیند میں آف کورس نہیں ہوتی، یہ تو پورا پروسیس ہے. میٹابولزم ٹرم کو جان لیں، پھر میں آتی ہوں کہ سیکنڈ کام کیا کرتی ہے رات کو باڈی. میٹابولزم جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ ساری جو بھی کیمیکل چینجز یا ایکشنز ہمارے جسم میں پورا دن رات میں ہوتے ہیں اس کو میٹابولزم کہتے ہیں.
और जो भी हमारे चेंजेस या एक्शंस केमिकल लेवल पे जो चेंजेस हमारी बॉडी में हो रही होती हैं उनको हम दो कैटेगरीज में ग्रुप कर सकते हैं। तो मेटाबॉलिज्म लिखें और उसके आगे आप एक और दो दो पॉइंट्स लिख लें। पॉइंट 1 पे आप लिखें कैटाबॉलिज्म, ठीक है। मेटाबॉलिज्म के आगे उसके दो ग्रुप्स हैं आगे, या दो कैटेगरीज हैं। तो एक कैटाबॉलिज्म लिख लें और एक एनाबॉलिज्म लिख लें। कैटाबॉलिज्म क्या है? पूरा दिन जो हमारी जो भी ब्रेक डाउन होता है, जैसे हम फूड खाते हैं तो ब्रेक डाउन होता है, या और जो भी चीजें हम लेते हैं तो अंदर जो भी डिकम्पोज हो रहा होता है, डिकम्पोजिशन ऑफ सब्सटेंस जो होती है ना, और उससे फिर एनर्जी निकल रही होती है, और वो एनर्जी हम चलने काम करने भागने दौड़ने में लगाते हैं। ये कैटाबॉलिज्म कहती है, और कुछ एनर्जी स्टोर भी हो जाती है बॉडी में। ये कैटाबॉलिज्म है। दिन भर का जितना भी हमने खाया पिया, जो भी हमारा बॉडी के अंदर जाके वो ब्रेक डाउन हुआ, उस ब्रेक डाउन को कैटाबॉलिज्म कहते हैं। और दूसरा जो है एनाबॉलिज्म, वो क्या है? रात में जब हम सोते हैं तो जिस्म के अंदर, अच्छा दिन को क्या हो रही है, हमारे अंदर जो भी चीज जा रही है वो कैटाबॉलिज्म के तहत क्या हो रही है, वो ब्रेक डाउन हो रही है। एक लफ्ज लिख लें, ब्रेक डाउन हो रही है, ठीक है। ब्रेक डाउन होकर स्मॉलर पोर्शंस पे अलग अलग चीजें हो रही हैं, जैसे हमने खाना खाया उसमें प्रोटीन अलग हो रही है, फलां अलग हो रही है, एक चीज हमें एसिड अलग हो रहे हैं, ये मुख्तलिफ मुख्तलिफ चीजें। रात को क्या होता है? रात में जब हम सोते हैं तो जिस्म के अंदर क्या होती है, कुछ बिल्डिंग होती है। वो बिल्डिंग क्या होती है कि जैसे स्मॉलर यूनिट्स है ना हमारी बॉडी के अंदर, जैसे सेल्स हो गए, जैसे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स आए, हमने कोई फूड खाया था दिन में, उसका ब्रेक डाउन होकर कुछ न्यूट्रिएंट्स सब अलग अलग पड़े हुए हैं। तो अब रात को वो सेल्स, वो न्यूट्रिएंट्स, वो अमीनो एसिड्स, ये सब आपस में मिल के डिफरेंट डिफरेंट वेज से ये एक बॉन्ड बनाकर एक बड़ा स्ट्रक्चर बनाते हैं। और इसी स्ट्रक्चर से हमारी ग्रोथ होती है, हमारी टिश्यू रिपेयर होता है, हमारे जो मिसाल के तौर पे जैसे कट वगैरह लग जाए, कोई स्ट्रेन आ जाए, उसका रिपेयर होता है, और ये तमाम चीजें होती हैं। और ये तभी होगा ना सिर्फ जब हम अच्छे और एनफ न्यूट्रिएंट्स खाएंगे जो हमें वो दे सकें, जो चीजें हमारी रिपेयर के लिए जरूरी हैं, और अच्छी स्लीप के अंदर जाएंगे, डीप स्लीप के अंदर होंगे, तो ये बॉडी रिपेयर करेगी। यानी फिजिकली एक बाहर हमारा ब्रेन अंदर से, ये हमारे जब एक पूरा स्लीप पैटर्न में जाएगा, हम लोग जब डीप स्लीप के अंदर होंगे तो ये हमारे रिपेयर्स हो रहे होते हैं। और ये जो एनाबॉलिज्म है, यानी रात के वक्त छोटे छोटे हमारे जो सेल यूनिट्स हैं, हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं, वो मिल मिल के जो स्ट्रक्चर बना के हमारी हमारे मसल रिपेयरिंग, हमारी ग्रोथ कर रहे होते हैं। हमारी जो भी कोई बॉडी के अंदर वियर एंड टियर है, या कट्स लगे हैं, या कोई स्ट्रेस आया है, उसको उसको वापस रिपेयर कर रहे हैं। तो कितनी बड़ी बात है, सुभान अल्लाह। यानी अब ये सब कुछ खुद ही हो रहा है। और जैसे ही आप ये देखें कि नेचुरली इंसान दिन को थकता है, वो बॉडी क्योंकि कैटाबॉलिज्म कर रही होती है, और नेचुरल हमारी रिदम ये है कि हमें रात शाम पड़ती है, और शाम टुवर्ड्स मगरिब के बाद हम आहिस्ता आहिस्ता थक के शट डाउन की तरफ सारी बॉडी सारा सिस्टम जा रहा होता है। और शट डाउन से मुराद ये कि जैसे वो जो बहुत हसल बसल होती है लाइफ की, उससे हम स्लो डाउन हो जाते हैं। तो स्लीप इज फाइनली हम स्लीप में जाते हैं, और स्लीप इज एसेंशियल फॉर एनाबॉलिज्म। अब ये जो एनाबॉलिज्म जो टर्म मैंने आपको बताई है कि ये रिपेयर करती है, ये बनाती है, ये यूनिट्स को जोड़ती है, स्ट्रक्चर्स खड़े करती है, अंदर हमारे मसल्स बनाती है। तो ये नेचुरल चीज है कि ये रात को फौरन होना शुरू हो जाता है अगर हम टाइमली लेट गए हैं, और हम लोग मेलेटोनियन ले लिया, सेरोटोनियन आ गया, और ये चीजें स्टार्ट हो गई हैं। तो यूं हमारी बॉडी एनाबॉलिज्म के तहत हमारा बहुत माइन्यूट लेवल का रिपेयर स्टार्ट कर देती है। उसके बाद नेक्स्ट जो नींद के दौरान और क्या होता है, जो पॉइंट है वो इसी से रिलेटेड है, वो भी मैं बता देती हूँ कि जैसे मेटाबॉलिक रीसेट उसको कहेंगे। मेटाबॉलिक रीसेट या डिफरेंट ऑर्गन्स का क्लेंजिंग करना या डिटॉक्स करना, ये भी हो रहा होता है। आपको याद होगा मैंने आज से 2 हफ्ते पहले, तीन चार हफ्ते पहले एक क्लास में आपसे कहा था कि सर्कैडियन अगर रिदम को अगर आप चाइनीज को देखें कि वो सर्कैडियन उस रिदम या सर्कैडियन सर्कल को कैसे फॉलो करते हैं, तो वो एक एक ऑर्गन का बताते हैं कि लिवर जो है वो रात के मतलब 12 बजे मसलन मिसाल के तौर पे डिटॉक्स कर रहा होता है। आप जब डीप आराम कर रहे होंगे तो लिवर डिटॉक्स करेगा। गॉल ब्लैडर जो है वो बाइल रिलीज करता है, और सेल्यूलर लेवल पे, सेल लेवल के ऊपर,
वो रिपेयर करता है, और प्लस क्या करता है, बिल्ड ब्लड सेल्स करता है। उसके बाद लंग्स डिटॉक्स करते हैं, कहीं सुबह के करीब लंग्स डिटॉक्स कर रहे होते हैं। उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन हमारी बिल्कुल जो फजर के बाद या फजर के टाइम के दरमियान हमारी लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो क्या कर रही होती है, वो वेकअप करती है, वो रिलीज करती है, बाउल मूवमेंट स्टार्ट हो जाती हैं। यानी अब आप ये देखें कि कितने सारे, इसी तरीके से आप ये देखें कि इंसुलिन सेंसिटिविटी जो है वो बेहतर हो जाती है आप रेस्ट करके और मेटाबॉलिक रीसेट से। लेकिन ये तो उसी वक्त होना है ना, इफ वी आर एक्चुअली फॉलोइंग द जो हमारा बॉडी क्लॉक है। अगर हम फॉलो ही नहीं कर रहे तो हम ऑलरेडी नींद भी उस वक्त जाके ले रहे हैं जब हम ऑलरेडी अपने उन ऑर्गन्स को जिन्होंने इतने ढेर सारे रिपेयर्स और फंक्शंस करने थे, हम ऑलरेडी उनको स्ट्रेस में डाल चुके हैं, बिकॉज वी आर पुशिंग देम सो हार्ड बाय व्हाट, बाय ईटिंग और बाय स्क्रीन टाइम और बाय आर्टिफिशियली टेलिंग देम कि नहीं जी ये तो अभी दिन चल रहा है। क्योंकि लाइट जो हम ब्लू लाइट, मैं आगे जाके बताती हूँ, ब्लू लाइट जो हम लेते हैं उससे यही होता है ना कि ऑर्गन्स को ये पता चलता है कि ये तो रात हुई ही नहीं, तो ये सारा कुछ चल रहा होता है। तो मेटाबॉलिक रीसेट हमारा रात में हो रहा है और ये 9 o'clock से अर्ली एक्चुअली स्टार्ट हो जाता है। और उसके बाद हमारी जो इम्यून इंटेलिजेंस है वो आप देखें कि इम्यून सिस्टम जो हमारा है उसको भी प्रोग्रामिंग रीप्रोग्रामिंग की जरूरत होती है। तो इम्यून मेमोरी इज अपलोडेड और उसमें जो एंटीबॉडी के जो रिस्पॉन्सेज वो होते हैं वो प्रोग्राम होते हैं, ये भी इसी टाइम होता है। अब आप देखें कि हमारा इम्यून सिस्टम क्या करता है, बाहर से कोई भी बीमारी कोई चीज हमला कर रही है तो वो उसको फाइट आउट करेगा। हम अपने इम्यून सिस्टम को रिपेयर करने की, रीप्रोग्राम करने की, उसके अंदर कोई एंटीबॉडी रिस्पॉन्स को प्रोग्राम होने का टाइम ही नहीं दे रहे, तो फिर हमारा इम्यून सिस्टम डिस्टर्ब होगा या नहीं होगा, वो वीक होगा या नहीं होगा। और यही वजह है कि क्लैरिटी से आप जहां भी जिस जगह पे भी जाके आप लिखें कि अगर हम लोग हमारी वीक इम्यूनिटी की क्या रीजन है, तो जो सबसे मेजर रीजंस आएंगी उनमें से एक पुअर स्लीप भी आएगी। कि स्लीप पुअर है, आप जितने अच्छे न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं, आप जो भी कुछ कर लें, इफ योर स्लीप इज पुअर तो आपका जो इम्यूनिटी है वो वीकर से वीकर होती चली जाएगी। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं जो कि बहुत बहुत अहम पॉइंट है, क्योंकि ये इट विल टॉक अबाउट जो हमारे इमोशनल रिपेयर है, वो क्या है। अब रिपेयर, मैंने आपको ये फिजिकल रिपेयर की बात की। अब फिजिकल रिपेयर बहुत माइन्यूट सेल्यूलर लेवल के ऊपर हमारा चल रहा है, ठीक है। साथ में ही अब एक पॉइंट जानने के लिए कि हमारा इमोशनल रिपेयर या हमारा जो पेन रिलीफ या हमारा एंजाइटी रिलीफ वो भी स्लीप के दौरान हो रहा होता है। लेकिन उसको समझने के लिए आपको 2 टर्म्स लिखनी पड़ेंगी। 2 टर्म्स क्या है हमारी, वो थोड़ा सा जान लीजिए। और उस 2 टर्म्स से भी पहले ये जान लीजिए कि हम लोग जो स्लीप, हम सोते हैं जब रात को, नींद के दौरान हमारी नींद साइकिल्स में होती है। साइकिल्स यानी डिफरेंट साइकिल्स चल रहे होते हैं। एक साइकिल आएगा, हो सकता है वो मतलब अगर मैं जब देख रही थी तो मुझे लगा कि इसके लिए तो एक्चुअली मुझे साइकिल समझाने के लिए जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाला ही वो शायद एक अलग क्लास चाहिए हो, इसलिए मैं उसकी डिटेल में तो नहीं जा सकती। अगर मैं उसको खोलूंगी तो बहुत आधा पौना घंटा अपनी जात में ले जाएगा। बट आपको मैं बस सिर्फ उसका सरफेस लेवल का ये वाला पॉइंट बता के अपने उस पॉइंट पर जाती हूँ कि ये इमोशंस को कैसे रीसेट करता है। कि नींद के दौरान हम लोग साइकिल्स में होते हैं। तो फर्स्ट हाफ ऑफ नाइट में, रात का जो पहला हिस्सा है यानी 9 बजे से लेके 12 बजे तक आप कह लें, इसमें क्या होता है कि आप आहिस्ता, अगर आप सो गए हैं टाइम पे 9, 9:30, 10 बजे के करीब भी अगर आप सो गए हैं फॉर एग्जांपल, तो आप क्योंकि आप पूरे दिन के थके हुए होते हैं और अगर आपने कोई एकदम करीब फूड नहीं खाया या आपने स्क्रीनिंग नहीं की और अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉपर अपने आप को रखते हैं और अगर आप स्लीप में चले गए तो यू विल बी गोइंग इन टू डीप स्लीप वेरी क्विकली। आप डीप स्लीप में जाएंगे और इस डीप स्लीप का जो इसमें इसमें क्या होती है, हमारी बॉडी फिजिकल रिपेयर हो चल रहा होता है। और इस साइकिल को कहते क्या है, इसको कहते हैं नॉन REM, नॉन रैपिड आई मूवमेंट। यानी इसके अंदर अगर आप कभी बच्चों को देखें ना, या हम सबके साथ ये होता है, लेकिन क्योंकि हमारे सामने बच्चे होते हैं तो हम बच्चों को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। तो कुछ टाइम ऐसा होता है ना कि बच्चा अपनी आंखें जैसे मूव कर रहा है, सोया हुआ है लेकिन बच्चा आंखें मूव कर रहा है, ये हमारे साथ भी होता है। तो वो जो है ना, वो क्या है, वो उसको रैम कहते हैं, रैपिड आई मूवमेंट। वो इतनी गहरी नींद नहीं होती।
लेकिन एक नॉन रैपिड आई मूवमेंट होती है, दैट इज नॉन रैम, REM। तो नॉन रैपिड आई मूवमेंट टाइम होता है वो डीप स्लीप का होता है। इसके अंदर ये 10 बजे, 9, 9, साढ़े 9, 10 बजे से लेके 12, 1 बजे तक ये क्या करती है, ये हमारा फिजिकल रिपेयर चल रहा होता है। वही जो मैंने आपको पीछे सारी बात कर चुकी हूँ, ब्रेन का चल रहा होता है, सेल्यूलर लेवल पे चल रहा होता है, बॉडी ऑर्गन्स जो हैं वो अपना डिटॉक्स और अपना रेस्टिंग टाइम ले रहे होते हैं। ये सारा कुछ साइमल्टेनियसली बहुत कुछ चल रहा होता है। इसके इसकी बात मैं नहीं कह रही, मैं इसके बाद जो रैम है ना, जिसे रैपिड आई मूवमेंट कहते हैं, जिसमें डीप स्लीप से आप दोबारा किस स्लीप की तरफ चले जाते हैं, इस स्लीप में आंखें हरकत करती हैं या दिमाग तकरीबन स्लोली, मतलब ऐसा ऐसा जागना शुरू हो जाता है। और ये रात मिडनाइट के बाद बाद होता है, 1 बजे 2 बजे इसके करीब आपको ये टाइम चल रहा होता है, 12, 1 बजे के बाद बाद। और ये जो रैपिड आई मूवमेंट स्लीप होती है ना आपकी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाज लोग इसको कहते हैं अच्छा बंदा तो जागने ही वाला, नहीं नहीं, जागने वाला है जैसा भी है, बट इट्स सो सिग्निफिकेंट कि इसमें क्या होता है, आफ्टर मिडनाइट आपका जो इमोशनल मेमोरी जो है उसकी प्रोसेसिंग स्टार्ट होती है। इमोशनल मेमोरी प्रोसेसिंग आपकी डीप स्लीप का जब एक साइकिल अच्छा खासा गुजरता है, उसके बाद आप जब इसमें आप रैपिड आई मूवमेंट में आते हैं, यानी इसमें रैम में आते हैं, इसमें आपकी जहनी और जज्बाती रिपेयर स्टार्ट होता है। दिन भर में जो आपने या हमने जो भी हमने गुस्सा कैरी किया होता है, खौफ होता है, परेशानी होती है, सदमा होती है, बहुत ज्यादा अचानक कोई खुशी मिल गई होती है, वो सब हम सब जमा करते हैं। दिमाग उन्हें फौरन उसी वक्त हल नहीं करता, उनको फाइल इन नहीं करता, इनको प्रोसेस नहीं कर रहा होता, वो बस उस वक्त उस लम्हे के लिए जो हमारे एक्शन रिएक्शन होते हैं वो उनको उस तरह रख लेता है। वो रॉ इमोशनल मेमोरी की सूरत में महफूज हो जाते हैं हमारे उसमें ब्रेन में। ठीक है। अब जब हम रैम स्लीप में होते हैं ना, रैम यानी रैपिड आई मूवमेंट, रात 12 बजे के बाद बात तसव्वुर कर लें, तो रैम स्लीप में जब हम होते हैं ना, तो इसमें दिमाग इन यादों को दोबारा चलाता है। इस जब आप लाइट स्लीप में जाते हैं, आई मूवमेंट आपकी स्टार्ट हो जाती है, ब्रेन सॉर्ट ऑफ वेकिंग अप, ऐसे कह लें, उसमें वापस आपकी ये मेमोरीज दोबारा से चलती हैं कि आपको उस वक्त गुस्सा आया था, खौफ आया था, परेशानी आई थी। वो एक दफा दोबारा दिमाग इन यादों को दोबारा प्ले करता है, चलाता है। और क्योंकि स्लीप टाइम में हमारा कॉर्टिसोल लेवल, जो हमारा स्ट्रेस हार्मोन है, वो लोअर डाउन हुआ हुआ होता है। याद रखिएगा, अच्छी स्लीप से हमारा कॉर्टिसोल लेवल बैलेंस हो जाता है, हमारा स्ट्रेस हार्मोन जो है वो बिल्कुल उस वक्त डिस्टर्ब नहीं होता और स्ट्रेस नहीं रिलीज कर रहा होता। इसलिए अब जब वो यादें हमारी दोबारा रीप्ले होती हैं ना रात के उस पहर में, तो इसलिए जज्बात के बगैर दर्द को दोबारा देखा जाता है। यानी यूं समझें कि सब्जेक्टिविटी के बगैर गैर जानिबदार होकर दिमाग दोबारा उनको प्ले करता है और दिखाता है। तो रिजल्ट क्या होता है कि जज्बात की शिद्दत कम होती है, याद बाकी रहती है, यानी याद आता है कि ये हुआ था, लेकिन तकलीफ नहीं होती। और इस तरीके से आप क्या करते हैं, ब्रेन एक्चुअली प्रोसेस करके उन चीजों को सेटल डाउन कर देता है। वो ये नहीं होता कि वो आपकी किसी सबकॉन्शियस ब्रेन में जमा हो जाए पेन की तरह, या वो आपका किसी ब्लॉक बन के या एक बहुत बुरी मेमोरी बन के आपके दिमाग के अंदर स्टोर हो जाए और वो आपको हाउंट करता रहे बार बाद में। ऐसा नहीं होगा अगर इफ यू आर गोइंग थ्रू दिस प्रॉपर स्लीप एंड एंड ऑफ द स्लीप व्हाइल गोइंग थ्रू दिस रैपिड आई मूवमेंट, जिसे रैम्प कहते हैं। ये आपके जहनी और जज्बाती सारे जितने भी आपका रॉ इमोशनल आपकी मेमोरी होती है, वो उसको वापस प्रोसेस करता है। और फाइनली आप उस वो जो एक वेस्ट के तौर पे आपके पास पड़ा होता है, जो बाद में आपका सबकॉन्शियस बर्डन बन सकता है, वो उसको प्रोसेस कर देता है अल्हम्दुलिल्लाह, और कोई मसला नहीं रहता। सो रैम स्लीप इतना बड़ा काम करती है कि जहनी परेशानी या दबाव को रिपेयर करती है, आपको उस इमोशनल स्ट्रेस से, एंजाइटी से, पेन से आपको रिलीज करवा देती है। उसको यूं समझें कि फाइल इन करके जहाँ उसकी जितनी सी हैसियत होती है बस वो उस तरह रहती है, वो आपको ओवर बर्डन करके स्ट्रेस आउट नहीं करेगी दोबारा। और आप सोचें कि अगर आप रैम स्लिम ना मिले आपको तो क्या होगा, एंजाइटी, गुस्सा, पुरानी यादों पर ज्यादा तकलीफ और डिप्रेशन का खतरा हमेशा सर पे मंडलाता रहे। नींद की कमी जो है वो इमोशनल इलनेसेस को पैदा करती है, नींद की कमी।
इट्स नॉट, अब आप देखें ना, आप होलिस्टिक वे से आप चेक करें ना, जैसे हमने कहा कि इंटीग्रेटिव होलिस्टिक हेल्थ को हम देख रहे हैं, तो अब हम बात तो ये कर रहे हैं, नींद की बात कर रहे हैं, लेकिन नींद में से हम मेंटल हेल्थ और इमोशनल हेल्थ पे कैसे चले गए? इसलिए कि हम नींद ये बेहतर लेंगे इस पार्ट में, हमने अपनी नॉन रैम और रैम नींद को बेहतर लिया, तो फिर क्या होगा कि हमारे इमोशंस भी वो अपने अल्हम्दुलिल्लाह वो रिपेयर होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि रात का जो आखिरी पहर होता है ये वाला मतलब मिडनाइट के बाद का जो पहर होता है वो ये काम करता है. सो द फर्स्ट हाफ ऑफ द नाइट repairs the body, first half of the night repairs the body and the second half of the night repairs the mind. कितनी खूबसूरत ये बात है कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने मुआवजा नहीं है, ये नींद तो क्या है. इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जब आप इसे कहेंगे कि स्लीप इज एन एक्टिव हीलिंग फेज ऑफ ह्यूमन लाइफ, एक्टिव, ये पैसिव नहीं है कि आप बस सो गए और आप वक्त जाया हो रहा है, ऐसा नहीं है. उसके बाद अब हम इसके बाद हम लोग एक नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं. ये अब हमारी मोटी मोटी वो 4-5-6 चीजें मैंने आपके सामने रख दी कि नींद के दौरान जिस्म क्या क्या कर रहा होता है. ये अब उसके बाद हम आते हैं कि अगर हम लोग अर्ली स्लीप की तरफ नहीं जाते तो उसकी क्या वजूहात होती हैं. तो उसमें जो मुझे एकदम 2 चीजें समझ आई हैं वो ये है कि एक तो स्क्रीन जो सॉरी पहले था लेट ईटिंग हैबिट जो है वो दैट्स वेरी डैमेजिंग. वो जो आपका गट डैमेज होता है, बहुत सारे और हैं, हम जब फूड के ऊपर बात करेंगे तो हम उस पर डिटेल पे बात करेंगे, लेकिन ये है कि अभी के लिए मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि क्योंकि जैसे ही आप खाते हैं तो ऑफ कोर्स आपको अच्छे तरीके से पता है कि वो ब्रेक डाउन होने तक कम से कम 2 से 2.5-3 घंटे लगते हैं बॉडी को. तो अगर आप खा ही 9-10 बजे रहे हैं तो आप सोचें कि फिर अगले 3 घंटे तक तो बॉडी आपने बॉडी को प्रेशराइज कर दिया कि वो उसके आराम के टाइम पे वो फंक्शन कर रही है. अब आप बेशक लाइटें ऑफ करके सारा कुछ करके बिस्तर आंखें बंद करके आप कहें कि मैं तो लेटी भी हूँ 9 बजे, अब नींद तो आ ही नहीं रही. भाई यू आर गिविंग बर्थ टू अ फैक्टर, द बिगेस्ट फैक्टर, कि आपने पूरी बॉडी को इंटरनली तो आपने उसको उसमें डाल दिया, फंक्शन तगो-दो में डाल दिया. क्या आपने एक हैवी फूड, हैवी डिनर ले लिया, इतनी सारी चीजें रोस्टेड और व्हाट नॉट, या नहीं भी रोस्टेड तो आपने हैवी एक फूड ले लिया जिसको उसको प्रोसेस करने में, जिसको उसको डाइजेस्ट करने में, ब्रेक डाउन करने में टाइम लगेगा. तो फिर आप जितना भी माहौल बना लें आपको नहीं होगा. तो सो द फर्स्ट थिंग दैट वी नीड टू स्टॉप दिस हैबिट ऑफ लेट ईटिंग. क्या फार्मूला होना चाहिए? फार्मूला होना चाहिए 3 आवर्स बिफोर स्लीपिंग, 3 घंटे सोने से पहले खाना बंद. और ये इस पे ऊपर जाके प्रैक्टिकल स्टेप्स में मैं बात करूंगी. और आप ये देखिए कि आपको पता है जब 2.5-3 घंटे लगते हैं एक फूड को प्रोसेस होने में, तो आप फिर अपनी ऑर्गन के साथ ये जुल्म नहीं कर सकते कि मुझे अगर 9 बजे सोना है, या चले बहुत लेट हो गया 10 बजे 10:30 बजे भी मुझे सोना है, तो मुझे खाना 7:30 बजे खत्म करना है. एंड द बेस्ट थिंग व्हाट आई हैव स्टडीड सो फार इज दिस कि सूरज गुरूब होने के साथ चले. लाइट, अगर लाइट तक खाएं और लाइट जब डार्कनेस में चेंज हो रही है तो अपनी बॉडी जब आहिस्ता आहिस्ता आराम की तरफ जा रही है तो उसके ऊपर एक स्ट्रगलिंग और स्ट्रेस ना डालें, हैवी फूड ना लें उस वक्त. तो आहिस्ता आहिस्ता आप शट डाउन कर दें सब कुछ, ईट. और फिर वो मैं पिछले दिनों किसी को सुन रही थी, बहुत अहम एक टॉक थी, उसमें वो कह रही थी कि वेट लॉस करने का एक बेस्ट तरीका ये भी है कि ईट इन लाइट ओनली. अंधेरे में, डार्कनेस में कभी कुछ कंज्यूम ना करें एक्सेप्ट वाटर ऑफ कोर्स. तो कुछ कंज्यूम ना करें. तो दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट. एक दूसरा पॉइंट क्या है कि स्क्रीन एंड ब्लू लाइट या आर्टिफिशियल लाइट जिसे कह लें, ये स्क्रीन और ब्लू लाइट भी आपकी ऑन टाइम बेड पे जाने या 9 या 10 बजे बेड पे जाने के लिए वन ऑफ द वो क्या कहेंगे जहर जैसे होती है वैसे है. कि ब्लू लाइट जो है वो क्या करती है, सप्रेस कर देती है मेलेटोनियन को. अब मेलेटोनियन की बात तो हम तफसील से कर चुके हैं ना कि मेलेटोनियन वो हार्मोन है जो हमारी इंटरनल बॉडी क्लॉक कम्युनिकेट करके रिलीज करवाती है कि भाई 9 बज गए, डार्क हो गया है, अब वो करो, हार्मोन रिलीज कर दो.
اور اب جیسے ہی ہارمون ریلیز ہوتا ہے تو سلیپ بھی آتی ہے اور ساتھ ساتھ فکس اینڈ ریجوینیشن بھی سٹارٹ ہو جاتی ہے اور برین کلیننگ بھی سٹارٹ ہو جاتی ہے, سارے پروسیسنگ سٹارٹ ہوتی ہے, لیکن بظاہر ہم ریسٹ میں ہوتے ہیں الحمدللہ. تو اب جب ہم بلو لائٹ دیکھ رہے ہیں تو بلو لائٹ جو ہے وہ سپریس کرتی ہے میلیٹونین کو. میلیٹونین جب سپریس ہو جاتا ہے یعنی کہ وہ سیکریٹ ہی نہیں ہو رہا, بے شک باڈی نے آنکھوں نے پرسیو کر کے بتا دیا, اندر برین کو سگنل کر دیا کہ بھائی رات ہو گئی ہے, اندر سے جو ایس سی این ہے وہ بھی کمیونیکیٹ کر رہا ہے کہ اب میلیٹونین ٹائم ہے, لیکن یہاں پہ ہم اسکرین پہ بیٹھے ہوئے ہیں, مثلا 10 بج گئے, ہم اسکرین پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم لوگ کوئی بھی فون لے کے بیٹھے ہیں, لیپ ٹاپ کھلا ہوا ہے, کوئی بڑی واٹ ایور وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیا ہوگا, یہ سارا کا سارا سسٹم جو ہے آف کورس آٹومیٹیکلی پہلا پروسیس ہی نہیں سٹارٹ ہوگا. آپ کا سلیپ ہارمون ریلیز ہی نہیں ہوگا تو نیند نہیں آئے گی. برین ول آٹومیٹیکلی پرسیو کی تو بھی روشنی ہے, آرٹیفیشل آپ نے آرٹیفیشلی جو روشنی اس کو برین کو مسلسل دی, اس نے یہ پرسیو کر لیا کہ یہ سونے کا ٹائم نہیں, یہ دن کا ٹائم ہے. اینڈ دین واٹ ہیپنس, وہی کہ ہم انسومنیا میں جاتے ہیں, انگزائٹی اریٹیٹیبلٹی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے, اسی سے ویٹ گین ہوتا ہے, ہارمونل ڈس بیلنس. میں یہاں پہ اپنی چھوٹی سی آپ کو ایک بات بتاتی ہوں, دس گلوبل ولیج تھنگ از اے ویری کلنگ تھنگ از ویل, آئی مسٹ سے. مطلب گلوبلائزیشن جو ہے نا, ہو سکتا ہے کوئی اس کے فائدے بھی سوچتا ہو, لیکن میرے ذہن میں تو اس کے مسائل زیادہ ہیں. تو گلوبلائزیشن کا ایک ایشو یہ بھی ہے کہ ہم جو آن لائن بہت زیادہ پڑھانا شروع ہو گئے نا, جیسے ابھی بھی دیکھا جائے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ رات کو نا لیٹ نائٹ بعض اوقات پڑھ رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں ہماری نیند سے یہ بہتر ہے میں یہ کورس کر لوں, میں یہ پڑھ لوں, میں کر لوں, لیکن ہمیں یہ نہیں سمجھ لگتی کہ جب ہم یہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو قدر اللہ ماشاء فعل, یعنی ہم ایسا ڈیمیج کریٹ کر رہے ہوتے ہیں جو سلولی ہماری برین, ہماری مینٹل ایکٹیویٹی, ہماری ایموشنل کرائسس میں ہمیں ڈال دیتی ہے. تو یہ اتنا بڑا ہم مسائل کریٹ کر کے ہم اگر ایک روحانی کورس لے رہے ہیں یا ایک تجوید پڑھنے کا کورس لے رہے ہیں یا ہم ایک ایموشنل انٹیلیجنس کا کورس لے رہے ہیں, جو کہ میں نے کیا, میں نے آج سے چند سال پہلے پاکستان میں, بیکاز آئی لیو ان آسٹریلیا, تو میں نے پاکستان میں ایک کورس لیا اور اس کی کلاس رات کو 1:30 بجے 1 بجے اس طرح ہوتی تھی. اور ایک چیز میں نے اور بھی کی, یہ 2 چیزیں میں نے سائملٹینیسلی کی جو رات کی تھیں. اور اس سے پہلے میری ہمیشہ زندگی بھر کی میری تقریباً یہ سیم روٹین تھی کہ وی گو ٹو سلیپ ارلی اینڈ ویک اپ ارلی. میں مطلب ایسا بہت کم ہوا کہ میں فجر کے بعد کبھی سوئی ہوں, یا میں ہمیشہ ارلی سلیپ ارلی ٹو رائز والا معاملہ تھا میرا. پر آپ کی سوچ ہوگی مجھے اس وقت نہیں پتا چلا, بیکاز اتنی باریکی سے چیزیں نہیں پتا تھیں اس وقت, نہیں پتا چلا. وہ کوئی سال بھر 1.5 سال تقریباً یہ سٹوری چلتی رہی. اور بھی دن بھر بھی میں بچوں کو ہوم اسکول کرتی تھی, میری اور بھی بہت کلاسز ہوتی تھیں, پڑھنا پڑھانا, اور اوپر سے یہ کہ الحمدللہ انرجی تھی بہت زیادہ, تو سارا کچھ دوڑ چل رہا تھا. لیکن 1 سال کے بعد, 1 سال پورا تقریباً میری باڈی اس کو برداشت کرتی رہی, کیونکہ میں ایک ایکٹیو بندہ تھی بہت زیادہ, تو وہ باڈی لیتی رہی, اس کو لیتی رہی, لیکن اینڈ آف دا ڈے باڈی کولیپس کر گئی. باڈی نے مطلب ایسی جگہ سے مجھے تنگ کرنا شروع کیا, اور ایسے پریشان اور سٹریسز اور فوگ, برین فوگ, اور پتہ نہیں کیا کیا آیا. اور بہت چند 1-2 فیکٹرز اور بھی کہہ سکتے ہیں شاید تھے, لیکن جو میجر میں نے تھوڑا عرصہ بعد ہی جا کے مجھے اصل میں ریئلائز ہوا, اٹ ٹوک لائک کپل آف ایئرس, کہ اصل میری جو جڑ تھی, جو بنیادی چیز تھی, میں نے اپنی اس سرکیڈین کلاک یعنی کہ اپنی باڈی کلاک کے سسٹم کو ہلا دیا تھا. اور کیونکہ میں نے ساری زندگی اس کو بڑا خوبصورتی سے نیٹلی فالو کیا تھا, وہ 10 بجے سونے والا بندہ 9:30 10 بجے, میرے بچے 7 بجے سو جانا, مطلب دس واز اسٹوری. تو اب وہ جب اس کو میں نے ڈسٹرب کر لیا تو بس ہر چیز پہ ڈسٹرب ہوئی. پھر بھی یہ وہ ہے ہولسٹک اپروچ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک چیز کو ہلاتے ہیں تو ساری چیزیں ہلتی ہیں. تو پھر اسپرچویلٹی کے کورسز بیٹھ کے آپ کریں, یا آپ بہت عالم فاضل بنیں, یا پھر آپ ایموشنل انٹیلیجنس کے ماسٹر بن جائیں. ونس یو اسٹارٹ, آپ کا یہ والے یونٹس بیچ میں سے گر گئے ہیں نا, تو آپ کی یہ ساری چیزیں آپ کو ہیلپ آؤٹ نہیں کریں گی نو میٹر واٹ. اللہ سے دعا بہت افضل چیز ہے, عبادات بہت افضل چیز ہیں, یہ چیزیں ڈیفینیٹ مدد کرتی ہیں, اذکار مدد کرتے ہیں, تعلیم کا سلسلہ مدد کرتا ہے,
لیکن اللہ نے ایک نظام بنایا ہے. اگر ہم اس نظام کے اگینسٹ لانگ ٹائم کے لیے جا کے اگر اس پہ کمپرومائز کر رہے ہیں تو پھر باڈی جو ریئیکشنز دے گی وہ ہم لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا. پتہ بھی نہیں چلے گا. جیسے میں بھی آپ کو یہ کہہ رہی ہوں نا کہ ہمارا روز کا جو ایموشنل سٹریس ہوتا ہے نا وہ رات کے 12-1-2 بجے ریپیئر ہوتا ہے. اب وہ 1 سال تک میں نے 12-1-2 بجے تک میں جاگتی رہی, نہیں ریپیئر ہوا تو کیا ہوا ہوگا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ آٹومیٹکلی مینٹل سٹریس میں نے سب سے زیادہ جمع کیا, یعنی مینٹل کلینزنگ نہیں ہوئی, برین اپنی پراپر کلینزنگ نہیں کر سکا. سو مچ وائی آئی ایم گیونگ مائی پرسنل ایگزامپل سو دیٹ یو کین ریلیٹ اینڈ یو اسٹارٹ تھنکنگ ٹو. اب میں جب ان چیزوں کو دوبارہ سے اسٹارٹ کر رہی ہوں, یہ میرے ہمیشہ سے فیوریٹ ٹاپک ہے. میں نے نیوٹریشن کو الحمدللہ کورسز لے کے بھی پڑھا ہوا ہے, اور ایموشنل انٹیلیجنس کو بھی پڑھا ہوا ہے, اور نیورو سائنسز کو بھی الحمدللہ کورسز بائی پیڈ کورسز مطلب میں نے لے کے پڑھے ہوئے ہیں, اور میں بہت عرصے سے الحمدللہ ان چیزوں کے پیچھے ہوں. لیکن مجھے اس وقت جب میں ڈچ میں گر گئی تو اب میں ہر فارمولا لگانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہوں, لیکن جب تک اب میرے یونٹ سارے کے سارے جگہ میں نہیں آئیں گے, مجھے اب سمجھ لگ گئی ہے کہ جب تک, اور اللہ تبارک و تعالیٰ مدد فرمائے, ہم پڑھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, تو جب تک یہ پورے کے پورے یونٹس واپس پراپر جگہ پہ نہیں آتے اور فائنل ایک کلینز اور ریپیئر کا پروسیس, اور کچھ ٹائم لگتا ہے, 6 مہینے سے سال کا ٹائم, جتنا گرنے میں ٹائم واپس اٹھنے میں بھی اتنا ٹائم, اوور نائٹ کچھ نہیں ہوگا. تو واپس پھر یہ چیزیں جگہ پہ آتی ہیں اور الحمدللہ آ جاتی ہیں. نیچرل ہیلنگ واپس سٹارٹ ہو جاتی ہے, لیکن آپ کو سارے بلاکس ہٹانے ہوتے ہیں, سارے بلاکس, اور جو ان سے آپ نے کچھ سالوں سے یا کچھ ٹائم سے جو پریشر کریٹ کر کے پرابلمس کریٹ کر چکے ہیں, وہ کرونک النیسز, کرونک اینگزائٹی, کرونک ہو چکی ہیں آپ کی چیزیں, تو پھر اٹ ول ٹیک سم ٹائم. بٹ الحمدللہ ثم الحمدللہ اینڈ آف دا ڈے دی اسمال اسٹیپس کین ہیلپ یو آؤٹ. مجھے سلیپ کے بارے میں بہت اہمیت ہے اس کی. اینی ویز میں اپنی ایگزامپل دے کے اب فائنل اس پوائنٹ پہ جاتی ہوں کہ سیدی آقا علیہ السلام جو تھا, ان کا جو سلیپ ماڈل تھا وہ کتنا آئیڈیل سلیپ ماڈل تھا. سبحان اللہ, ہر طریقے سے وہ اپنی جسمانی جو ریپیئر تھا وہ بھی لے رہے تھے, وہ اپنا ایموشنل ریپیئر وہ بھی لے رہے تھے, وہ اپنا برین کلینزنگ وہ بھی لے رہے تھے, اور وہ عشاء کے بعد وہ سو جاتے تھے. اور اس کے بعد پھر ان کا تہجد کا جو جاگنا تھا, اور اس کے بعد تہجد اور جو فجر کے درمیان آقا علیہ السلام فجر کی ایون سنت پڑھ کے بھی تھوڑی دیر لیٹتے تھے, اور اس میں بھی آتا ہے کہ ریسٹ. تو ان کی جو سلیپ تھی نا, اس کو آپ کہیں گے سیگمنٹڈ سلیپ. بہت مجھے خوبصورت یہ کانسیپٹ لگا ہے کہ سیگمنٹڈ سلیپ. ضروری نہیں ہے کہ جیسے ماڈرن سائنس کہتی ہے کہ آپ 7-8 گھنٹے ایک ہی گو میں پورے کریں, آپ 7 گھنٹے سوئیں, آپ 6 گھنٹے سوئیں. یو کین ٹیک, کیونکہ سائیکلک سلیپ جو پیٹرنز ہیں وہ سائیکل کے اندر ہیں. اگر آپ 3 سائیکل پورے کر کے, یعنی آپ 3 سے 3.5 گھنٹے سو کے اس کے بعد پھر آپ اٹھیں, آپ تہجد کے لیے اللہ کے حضور حاضر ہوئے ہیں, اس تنہائی کے لمحات میں آپ ایموشنلی اللہ کے حضور بھی پیش ہو گئے, روحانی پیش ہو گئے, اپنا کنیکٹیوٹی بلڈ کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے اپنا ایک اور پورا سائیکل پورا کر لیا, آپ نے 1-1.5 گھنٹہ اور لیا, اور پھر آپ نے اٹھ کے فجر پڑھی. اس کے بعد دن کو آپ نے اپنے پاور نیپ لیا, تو سیگمنٹ سلیپ میں آپ کا پھر آدھا پونا گھنٹہ آپ کا شامل ہو جائے گا. اینڈ دس از ہاؤ الحمدللہ آپ کے آورس پورے ہوں گے. اور اگر آپ سلیپ سائیکل کو, جو کبھی اللہ نے چاہا تو میں ضرور کوشش کروں گی میں یہ پڑھا دوں یا ڈال دوں, اس کی ویڈیو ہی ڈال دوں کہ کسی نے پڑھنا ہو, کیونکہ سلیپ سائیکلز کی اتنے مزے کی سائنس ہے کہ اگر آپ اس کو فالو کر لیں نا, تو آپ ایک منٹ اپنا دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اس وقت کیا کر رہے ہیں, آپ کا اس وقت کیا ہوگا, کون سا ریپیئر چل رہا ہے. ابھی اگر میں 2 گھنٹے کے بعد جاگنا چاہوں یا 2 گھنٹے 10 منٹ کے بعد, تو کیا میں خوشی سے اٹھوں گا یا میں گرمپی اٹھوں گا. میں 6 گھنٹے, بعض اوقات 8 گھنٹے سو کے بھی آپ غصے سے اٹھتے ہیں, اور بعض اوقات 2 گھنٹے سو کے بھی آپ کو لگتا ہے آپ نے بہت زبردست نیند لی ہے, کیونکہ آپ صحیح سائیکل کے اینڈ پہ جاگتے ہیں. تو یہ ایک لمبی سائنس ہے. I'll be talking some other day, but right now I'm talking about سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلیپ, کہ وہ کتنا سیگمنٹڈ سلیپ کے ساتھ اپنی پراپر سلیپ لیتے تھے. He was not sleep deprived, ان کی وائز سلیپ تھی. He used to sleep wisely, not wise sleep but used to sleep wisely. تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. اس کے بعد ایک چیز اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں جو یہاں پہ سامنے لکھی ہوئی ہے کہ why Allah mentions night before day in القرآن. تو قرآن میں رات کو پہلے اور دن کو بعد میں ذکر کیا گیا ہے, اور یہی ریزن ہے اس آیات کے ریفرنس کے اندر, یہ میں ریزن ہے کہ میں اس سلیپ کے ٹاپک کو سب سے پہلے لے کے آئی ہوں اس لیکچر سیریز کے اندر. کہ آپ دیکھیں کہ اللہ نے
बहुत जगह पे रात का जिक्र पहले किया और दिन का बाद में जिक्र किया है। तो रात का जिक्र पहले करने में मुझे जो एक हिकमत, हजारों करोड़ों हिकमतें होंगी अल्लाह तबारक व तआला के कलाम के अंदर, लेकिन उसमें से जो एक बहुत क्लियर और बहुत एक वाज़े किस्म की जो एक चीज मुझे नजर आई, वो क्या है कि अगर आप अपना रात को आप अपना ये बॉडी का अपना रिपेयर पूरा करते हैं, आप इसका फ्यूल अप पूरा करते हैं, आप अपना मेंटल जो डिक्लटरिंग है, मेंटल क्लेंजिंग जो है, या ब्रेन की जो क्लेंजिंग है, आप वो पूरा करते हैं, आप अपने रैपिड आई मूवमेंट के टाइम पे या रैम के टाइम पे जो रात का दूसरा 12 बजे के बाद का हिस्सा है, अगर उसके अंदर आप जाके आप अपने इमोशनल और जज्बाती रिपेयर्स भी आप कर रहे हैं, तो आप इमेजिन करें कि आप ऐसी रात गुजार के आपकी सुबह कैसी होगी। आपकी सुबह ब्राइट होगी, आपकी सुबह शुक्र वाली होगी, आपकी सुबह एनर्जेटिक होगी, आपकी सुबह अल्लाह से कनेक्टेड होगी, आपकी सुबह किसी बड़े प्रोजेक्ट को लेके चलने के लिए आपको अल्हम्दुलिल्लाह एनर्जी देने के लिए तैयार होगी, जब आपने ऐसी रात गुजारी होगी। तो रात, इसीलिए आपको पता है कि इस्लामी महीने में रात पहले दिन बाद में, रात जैसे चांद नजर आता है तो रात पहले आती है। रमजान की पहली तरावी आप पहले पढ़ते हैं, पहला रोजा बाद में रखते हैं। तो ये हमारा जो लूनर कैलेंडर है, जो इस्लामिक कैलेंडर है हमारा, फॉलो ये करता है पैटर्न। तो रात को इंप्रूव करें कि दिन बेहतर हो सके। आका अलैहिस्सलाम की तहज्जुदें हैं जो होती थी, रात को अल्लाह के साथ जो कम्युनिकेशन, जो हमने जो रेवलेशन ऑर्डर में हम सूरह मुज़म्मिल पढ़ रहे थे, इस पे हमने बात की थी तफसील से, कि वो उस टाइम को प्रिपेयर अल्लाह से बात करके फिर अपने नेक्स्ट डे को प्रिपेयर करते थे, प्लान करते थे इन रातों को। तो रात अहम होनी चाहिए, तो रात को अहम बनाएं, रात को इंपॉर्टेंस दें, रात की नींद को अपने जिस्मानी, रूहानी, इमोशनल कनेक्टिविटी एंड रिपेयर का बायस बनने दें, अपने बच्चों का बच्चों के लिए ये बनाएं, ये प्रैक्टिस बनाएं। अब आपको हैरान को नहीं लगेगा कि 8 बजे का ड्रामा और ये 9 बजे के ड्रामे, 10 बजे के ड्रामे और ये जो री टेलीकास्ट और पता नहीं जो सारा कुछ चल रहा होता है, ये क्यों सारा इन टाइम्स के ऊपर है कि लोग किसी तरह स्क्रीन पे स्टक हो जाएं, और एक दफा इनकी हम बॉडी क्लॉक खराब कर दें, जो कि वो खराब कर चुके हैं, तो फिर क्या होगा, फिर ये लाइफ टाइम पेशेंट्स ही हैं। और पेशेंट के आगे जो उन्होंने सिस्टम रखा हुआ फार्मास्यूटिकल, हमारा एलोपैथिक मेडिकल सिस्टम, उसके अंदर वो सिर्फ सिम्टम्स को डील करने वाली जो मखलूक बैठी हुई है, वो ट्रेंड ही उसी तरीके से है। वो फिर आप देख लें हमारे साथ क्या करते हैं और हमारे क्या हालात हो जाते हैं और हम कैसे ड्रग्स और मेडिकेशन पे चले जाते हैं। तो फाइनली प्रैक्टिकल गाइडेंस का जो स्टेप है वो क्या है, वो ये है कि स्लीप बिफोर 10:30 टू 11 अपना लास्ट मार्क कर ले। मतलब अगर आप कहते हैं ना कि नहीं कौन सो सकता है 9 o'clock, तो चले आप अगर 12 सोते हैं तो एटलीस्ट आप 10:45 को आप लोग टारगेट करें। 10:45 को टारगेट करें तो 11 तक आप इंशाल्लाह यू गोना बी स्लीपिंग। 10:30 को टारगेट करें अपने बच्चों, आहिस्ता आहिस्ता जैसे आप हमने खराबियां की हैं उसी तरीके से हम आहिस्ता आहिस्ता ही कर सकेंगे बेहतरी, लेकिन टारगेट तो करें। फार्मूला क्या है, जो आप अगर आप गूगल करें आपको मिल जाएगा, फॉलो 10-3-2-1 फार्मूला। 10-3-2-1, इसको सिर्फ 3-2-1 फार्मूला भी कहते हैं और कुछ लोगों ने इसको 10-3-2-1 फार्मूला भी कहा है। 10-3-2-1 फार्मूला क्या है, 10 आवर्स बिफोर स्लीप, 10 घंटे सोने से पहले नो कैफीन, कोई कॉफी टी, कोई किस्म का ऐसा कैफीन वाला ड्रिंक कुछ भी नहीं, क्योंकि वो आपके पैटर्न को सबसे ज्यादा खराब करता है। बेहतर तो ये है कि अल्लाह करे हम सब छोड़ दें इन चाय शाय को, इन चीजों को, के बजाय कैफे ले लें। लेकिन ये है कि 10 आवर्स बिफोर। फिर 3 आवर्स क्या है, 3 आवर्स बिफोर स्लीप, यानी अगर आपने 10:30 या 11:45 को टारगेट किया है तो एग्जैक्टली 3 घंटे पहले, यानी 3:30 के से 3 घंटे पहले 7:30 बजे, 7:30 बजे खाना खा के फिनिश, बंद, किचन ऑफ, किचन बंद, लॉक्ड। और 3 के बाद 2 क्या है, 2 आवर्स पहले आप क्या करें कि अपनी मेंटल एक्टिविटी बंद करें, अपने ब्रेन को ये जो आप ईमेल्स और हिसाब किताब और पता नहीं कौन कौन सी जॉब बेस्ड चीजें और ये कर ले और वो कर ले, उसके साथ ये करना है, वहां जाना है, ये करना है, जितनी भी मेंटल ये जो हम ऑक्यूपाइड होते हैं उससे खुद को रिलीज करें कि ओके अब नेक्स्ट डे इंशाल्लाह अब बंद करती हूँ मैं ये सारा कुछ।
اور وی کین ٹرین آر برین ٹو ڈو دیٹ. آپ کو بار بار خیال آئیں گے کہ نہیں نہیں ابھی یہ رہتا ہے ابھی رہتا ہے، کوئی بات نہیں another day. ابھی نہیں کر سکی تو اب 2 گھنٹے میرے سلیپ میں رہ گئے، اب میں نے اس کو بند کرنا ہے، اور کانشیسلی اس چیپٹر کو بار بار، جیسے ہم اپنے ملٹیپل سکرینز ہم نے اپنے سیل پہ کھولی ہوتی ہیں، ہم ایک سکرین کو ہٹا دیتے ہیں دوسری کو، اس طرح اس کو ہٹاتے رہیں اٹھاتے رہیں، اس کو تھاٹ کو ہٹاتے رہیں، اور انشاءاللہ وی ول ٹرین آور سیلفز کے ہم 2 گھنٹے پہلے مینٹل ایکٹیویٹی کو بند کیا ہے ہم نے، اور 1 گھنٹہ پہلے شٹ ڈاؤن آل الیکٹرانک ڈیوائسز، اور ہر طریقے کا جتنی بھی اسکرین ہے، بلو لائٹ، آرٹیفیشل لائٹ اینڈ لیڈ لائٹ، ایل ای ڈی لائٹ جسے کہتے ہیں. ایل ای ڈی لائٹ کے بہت زیادہ نقصانات ریسرچ میں سامنے آئے ہیں. ہم نے کافی دنیا نے انسٹال کی ہے فائدے کے لیے کہ یہ الیکٹریسٹی کم لیتی ہے، یہ کرتی ہے، یہ وہ کرتی ہے، وہ کرتی ہے، لیکن انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ بھی ایک بہت بڑی چال ہے. اس کو بھی آپ سرچ کر لیجئے گا کہ ایل ای ڈی لائٹس جو ہیں they are highly very bad for our brain activity and stuff. تو اس کو بھی دیکھ لیجئے گا. تو ان لائٹس کو ختم کریے اور اسکرین کو گھنٹہ پہلے آف کر دیں، تاکہ آہستہ آہستہ آپ اگر سونے کی طرف جا رہے ہیں تو آپ کا میلیٹونین، آپ کی ڈارکنیس سے جو سارا آپ کی باڈی کلاک کا سسٹم ایکٹیویٹ ہونا ہے وہ ہو جائے. اور میرے فائنل ورڈز یہ ہیں کہ اللہ ڈڈ ناٹ کمانڈ نائٹ سلیپ ٹو ریسٹرکٹ اس. اللہ نے نائٹ کو یہ کمانڈ نہیں کیا کہ وہ ہمیں ریسٹرکٹ کر رہی ہے کہ ہائے اللہ اب تو سونا ہے مجبوری ہے، نہیں. He designed it to protect us. اس نے اس کو اس لیے ڈیزائن کیا ہے کہ ہماری ایک ایک سیلیولر لیول، ہمارے نیورون لیول تک کی ایک ایک چیز جو ہے وہ کیا ہو جائے، وہ پروٹیکٹ ہو، ان کو اپنی جو ان کا حق ہے وہ ان کو ملے. اور اسی سے دس از ہاؤ وی الحمدللہ وی ریپیئر اینڈ وی ریجوینیٹ، اور ہم نیکسٹ ڈے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو ہم اس دعا کے ساتھ خاتمہ کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے رات ہمارے لیے رحمت بنائی، اس نے رات ہمارے لیے سکینہ بنائی، اس نے رات ہمارے لیے لباس بنایا، اس نے رات ہمارے لیے کورنگ بنائی. اس کا شکر ہے کہ اس نے سلیپ کو بھی عبادت بنایا، کہ اگر ہم عبادت سمجھ کے بیس ہوتے ہیں کہ میرے رب کا حکم ہے کہ میں سوؤں، تو وہ اس نے اس نیند ایز اے عبادت ہمارے لیے رکھ دی. تو ہم اگر اپنی باڈی کو سٹریس دیے بغیر اگر ارلی سوئیں تو آپ سوچیں کہ کتنے، میں ایک دن کہہ رہی تھی، کتنے بلینز اینڈ ٹریلینز آف مخلوقات کو ہم تنگ کرتے ہیں. یعنی میں انجم نے اگر چوز نہیں کیا وقت پہ سونا تو میرے کتنے گٹ کے بائیومز ہیں، کتنے سیلز ہیں، کتنے میرے نیورونز ہیں، کتنی میری باڈی پارٹس ہیں. سوچیں بلینز آف، وہ سارے کے سارے میرے ہاتھوں تنگ ہوئے ہیں. تو ہم کیوں اللہ کی اتنی مخلوق کو تنگ کر رہے ہیں؟ تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نے سلیپ عبادت بنائی ہے. اس کو عبادت سمجھ کے انشاءاللہ ہم کریں گے، اور اس کا شکر ہے الحمدللہ. اللہ آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ نے یہ ریسٹ کا ٹائم ہمیں بنایا، اور ریسٹ ایز ٹرسٹ ان اللہ سبحانہ و تعالیٰ، کہ میں نے تو صرف سو جانا ہے، ریسٹ کرنا ہے، اور میرے اللہ نے میری ایک ایک چیز کو ریپیئر کرنا ہے. کیونکہ ان سب فنکشنز کے پیچھے جو آٹومیٹڈ کچھ بھی نہیں ہے، میرے رب کا ہاتھ ہے. میرا رب کی جو میرا رب ہے اس کا وہ مسلسل ایک ایک چیز کو دیکھ رہا ہے، وہ ایک ایک چیز کو نرچر کر رہا ہے، وہ میرے ایک ایک سیل کو چلا رہا ہے، اس کے حکم سے سب کچھ چل رہا ہے، یہ ہو رہا ہے اس کو. تو میں کتنا بھی ہم شکر کریں اپنے رب کا، وہ کم ہے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے جسم، اپنے روح، اپنے دل، اپنے دماغ، ہر ایک چیز کا حق ادا کرنے والا بنا دے، اور ہمیں اللہ کے اس سسٹم کو اس کی فالو کرنے والا بنا دے جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا ہے کہ اس کا خلیفہ، اس کا بندہ، اس کی بندی جس طریقے سے راتیں گزارے، جس طریقے سے دن گزارے، اللہ ہم ویسے ہو جائیں. آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.